बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4 फरवरी 2019 बरोज पीर सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सऊदी खबरनामे में आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे सऊदी खबरनामे को आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। कौमी खजाने का मुजरम वादा मुआफ गवाह। कौमी खजाना लूटने वाले अफराद में से अगर कोई एक वादा माफ गवाह बनना चाहे तो बन सकता है। उसकी सजा माफ कर दी जाएगी बशर्ते कि वो कौमी खजाने से लूटी जाने वाली रकम में से अपना हिस्सा सरकारी खजाने में वापस करा दे। ये सहूलत कौमी खजाने से मुताल्लिक फौजदारी कानून की दफा 3, 4 और 5 में दी गई है। इस कानून के तहत अदालत को इख्तियार दिया गया है कि अगर शुरकाए जुर्म में से कोई एक मुतलका हुकाम को कौमी खजाने पर हाथ साफ करने के जुर्म की इत्तला दे दे तो अदालत उसे ऐसी सूरत में मुआफी दे सकती है जबकि उसकी इत्तला की बदौलत लूटी हुई रकम सरकारी खजाने को वापस मिल जाए। ताइफ में 8 साला बच्चे को कुचलने वाला ड्राइवर फरार। ताइफ में एक नामालूम ड्राइवर 8 साला बच्चे को कुचलकर फरार हो गया। बच्चे की चीखें और उसका खून में लथपथ होना ड्राइवर पर कोई असर न डाल सका। तफसीलात के मुताबिक ताइफ के अल तोहलावा मोहल्ले के एक खानदान अपने 8 साला बच्चे हशाम अल हारसी के हादसे का शिकार हो जाने पर सोगवार हो गया। बच्चा प्राइमरी स्कूल की पहली क्लास का तालिब इल्म था। अपने चचाजाद भाइयों के साथ सड़क से गुजर रहा था। जीएमसी का ड्राइवर उसे कुचलकर फरार हो गया जबकि पुलिस ने ड्राइवर की तलाश शुरू कर दी। बाहा में हादसा, दुल्हा और दुल्हन हलाक। बाहा के अल शोरा इलाके में हैबतनाक हादसे में दुल्हा और दुल्हन हलाक हो गए। दोनों के रिश्तेदारों ने आजल वेबसाइट को उसकी तफसीलात से आगाह करते हुए कहा कि दुल्हन जाए वकुआ पर ही हलाक हो गई थी जबकि दुल्हा अस्पताल ले जाते हुए जख्मों की ताब न लाकर चल बसा। हिलाल अहमर के तर्जुमान उमाद अल जहरानी ने बताया कि 3 अफराद जख्मी भी हुए। 4 इमदादी टीमों ने हादसे से मुतासरीन की मदद में हिस्सा लिया। आर में 5 सऊदियों ने हमवतन को कुचल दिया। 5 मकामी शहरियों ने झगड़े के बाद एक नौजवान को कार से कुचलकर हलाक कर दिया। तफसीलात के मुताबिक आर के मशरकी पुलिस स्टेशन को इज्तमाई झगड़े की इत्तला मिली थी। शुमाली हदूद रीजन में पुलिस तर्जुमान ब्रिगेडियर अवेद अल इंजा ने बताया कि नौजवानों में झगड़ा हो गया था। उनमें से 5 ने एक को गाड़ी के नीचे कुचलकर हलाक कर दिया। पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी को अपने कब्जे में लेकर वारदात करने वालों को हिरासत में ले लिया। जद्दा 12 होटलों के खिलाफ कार्रवाई। महकमा सियाहत ने मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियों पर 12 होटलों के खिलाफ कार्रवाई की है। एक ट्रैवल एजेंसी को खिलाफ वर्जी पर सील कर दिया गया। महकमा सियाहत की तफ्तीशी टीमों ने जद्दा में मुतअद्दिद होटलों का तफ्तीशी दौरा किया जिसके दौरान मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने आयद किए गए जबकि 3 होटलों का लाइसेंस मनसूख कर दिया गया। एक ट्रैवल एजेंसी के खिलाफ 30 से ज्यादा शिकायत मौसूल हुई जिस पर कार्रवाई करते हुए एजेंसी को मुस्तकिल तौर पर बंद कर दिया गया। महकमा सियाहत के सरबराह मोहम्मद अल उमरी ने बताया कि जद्दा के मुख्तलिफ होटलों में तफ्तीशी दौरे जारी रहेंगे। उन्होंने कहा कि शहर में 122 होटल हैं जिनमें से 21 5 स्टार, 22 4 स्टार, 35 3 स्टार जबकि बाकी औसत दर्जे के हैं। इसी तरह शहर में 1000 से ज्यादा फर्निश्ड अपार्टमेंट्स हैं। 519 ट्रैवल एजेंसियां काम कर रही हैं। 98 सियाहती दौरे कराने वाले इदारे हैं जबकि 106 ट्रैवल गाइड कायम कर रहे हैं। महकमा मौसमियात की शाबिया के साहिल से दूर रहने की हिदायत। महकमा मौसमियात ने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को शाइबा के साहिल से दूर रहने की हिदायत जारी की। महकमा का कहना है कि शाइबा के समंदर में पानी की सतह पर तेल पाया गया है। 300 मीटर तवील और निस्फ मीटर चौड़ी तेल की पट्टी के बारे में तफ्तीश की जा रही है। इब्तदाई जायजे से मालूम होता है कि किसी बहरी बेड़े से तेल का रसाव हुआ। यहाँ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए माहीगीरी रोक दी गई।
محکمہ موسمیات کے ماہرین دیگر متعلقہ اداروں کے اہلکاروں کے ساتھ تیل سے پیدا ہونے والی آلودگی کا جائزہ لے رہے ہیں اور اس کے علاوہ متاثرہ علاقے کو صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جنوبی کوریا اور سعودی عرب کے درمیان ویزا معاہدہ۔ سعودی عرب اور جنوبی کوریا ایک دوسرے کے شہریوں کو $90 فیس لے کر 5 سال تک کے لیے ملٹیپل وزٹ ویزے جاری کریں گے۔ 337 ریال فیس لے کر سعودی شہری جنوبی کوریا اور جنوبی کوریا کے شہری سعودی عرب کا ویزا حاصل کر سکیں گے اور 5 سال تک متعدد بار آ جا سکیں گے۔ ہر سفر میں 90 دن سے زیادہ قیام کی اجازت نہیں ہوگی۔ سعودی عرب نے 2016 کے اختتام پر وزٹ ویزا فیس میں اضافہ کیا تھا، 200 کے بجائے 2000 ریال کر دیے تھے اور 6 ماہ تک کے لیے ملٹیپل ویزے کی فیس 3000 ریال کر دی تھی، جبکہ اس سے پہلے 500 ریال لی جا رہی تھی۔ سعودی عرب نے ریپڈ موشن فوجی گاڑی بنا لی۔ سعودی شہری عبدالعزیز العگیل نے سریل حرکت یعنی ریپڈ موشن فوجی گاڑی بنانے کا خواب شرمندہ تعبیر کر لیا۔ العگیل نے MBC چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ یہ عسکری بری گاڑی ہے، مریضوں اور زخمیوں کی فوری مدد کے لیے عسکری ادارے اسے استعمال کر پائیں گے۔ یہ کوہستانی اور ریگستانی علاقوں نیز پرخطر راستوں میں بآسانی سفر کر پائے گی۔ یہ اپنی نوعیت کی پہلی سعودی گاڑی ہے۔ اس کی تیاری میں 90% مقامی اشیاء استعمال کی گئیں۔ جلد ہی وہ اپنی تیار کردہ گاڑی مارکیٹ میں پیش کریں گے۔ یہ اندرون ملک گاڑیاں تیار کرنے کی سمت میں اہم قدم ثابت ہوگا۔ سعودی نرس کی ویڈیو وائرل۔ سعودی نرس نے ویل چیئر پر ایک مریض کو سیڑھیاں چڑھا کر اس کی دعائیں سمیٹ لیں۔ اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق مسلیہ الشہری نرس امیر سلطان سٹی میں طبی علاج کے ماہر کے طور پر کام کر رہی ہے۔ اس نے ویل چیئر پر بیٹھے ایک معذور نوجوان کو سیڑھیاں چڑھنے میں نہ صرف یہ کہ مدد دی بلکہ اس کا مسلسل حوصلہ بڑھاتی رہی اور یہ کہتی رہی کہ گھبرائیں نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اس منظر کی ویڈیو جب سوشل میڈیا پر جاری ہوئی تو الشہری کو دعائیں دی گئیں اور اس کی تعریف بھی کی گئی۔ یہ ریاض ہے، مالدیپ نہیں۔ ولید بن طلال۔ ولید بن طلال نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں اپنے ایک بری سفر کی ایک ویڈیو کلپ جاری کی۔ وہ ایک عظیم الشان جھیل کی سیر کر رہے ہیں۔ حالیہ ایام میں برسنے والی بارش سے یہ جھیل بنی۔ شہزادہ ولید بن طلال نے آبی سائیکل بھی سیر سپاٹے میں استعمال کی۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں کہا کہ یہ ریاض ہے، مالدیپ نہیں۔ سعودی اماراتی ڈیجیٹل کرنسی کیا ہے؟ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات مشترکہ تجارتی قانون کی ادائیگی کے لیے مشترکہ ڈیجیٹل کرنسی کے اجراء کی تیاریاں زور و شور سے کر رہے ہیں۔ سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی اور متحدہ عرب امارات کے مرکزی بینک نے مشترکہ ڈیجیٹل کرنسی آبر کے اجراء کی اسکیمیں تیار کر لی ہیں۔ جدید ترین ٹیکنالوجی وسائل کے ذریعے مالیاتی لین دین میں آبر کو استعمال کیا جائے گا۔ ساما اور امارات کے مرکزی بینک برقی توانائی سے کام کرنے والے تکنیکی وسائل آبر کے حوالے سے استعمال کریں گے۔ اٹالین گلوکار نے سعودی لباس میں گانا گایا۔ اٹالین گلوکار آندرے نے العلا کمشنری کے شتا التنتورا میلے میں سعودی عرب کے روایتی لباس میں سٹیج پر آ کر شائقین کے دل جیت لیے۔ شائقین نے تالیوں کی گونج کے ساتھ ان کا پرجوش خیر مقدم کیا۔ سعودی لباس میں اطالوی گلوکار کا گانا گاتے ہوئے سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہو گیا۔ غیر قانونی چلان نہ کریں، محکمہ ٹریفک کا سعودی ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کو وارننگ۔ محکمہ ٹریفک نے گراؤنڈ میں موجود اہلکاروں کو جرمانے درج کرنے میں احتیاط سے کام لینے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ قوانین میں غیر درج شدہ خلاف ورزیوں پر جرمانوں کا اندراج نہ کریں۔ محکمہ نے یہ ہدایت شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی شکایت پر کی، جس میں کہا گیا کہ گراؤنڈ میں موجود ٹریفک اہلکار جرمانے درج کرنے میں ضوابط کی پاسداری نہیں کرتے۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ ٹریفک کے تمام اہلکاروں سے کہا گیا ہے کہ ایسی کسی بھی خلاف ورزی پر جرمانے درج نہ کیے جائیں جنہیں ٹریفک قوانین میں خلاف ورزی کے طور پر شامل نہ کیا گیا ہو۔ محکمہ ٹریفک نے اس کی مثال دیتے ہوئے واضح کیا کہ بعض بڑی گاڑیوں اور جیپوں میں پچھلے دروازے کے ساتھ جنگلہ لگا ہوا ہے، جبکہ بعض میں جنگلہ لگانے کی گنجائش ہے۔ یہ جنگلہ خلاف ورزیوں میں شامل نہیں
मगर बाज ट्रैफिक एहलकार इस पर भी जुर्माना दर्ज करते हैं। ट्रैफिक एहलकार सिर्फ उन खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने करें जो खिलाफ वर्जियां कानून में दर्ज और वाजे हैं। इस जमन में अपनी तरफ से इज्तिहाद न करें। महकमा ट्रैफिक ने वाजे किया कि ऐसी खिलाफ वर्जियां जिनका अंदराज नहीं, उस पर किए जाने वाले जुर्माने गैर मोतबर होते हैं। महकमे में उनका इंदराज नहीं होता। इसके अलावा ऐसी किसी भी खिलाफ वर्जी का इंदराज नहीं होता जिस पर एहलकार और ड्राइवर के दरमियान इख्तलाफ वाक़या हो। महकमा ने ग्राउंड में तमाम एहलकारों को हिदायत की है कि जुर्मानों का इंदराज करते हुए एहतियात से काम लें और सिर्फ दर्जशुदा खिलाफ वर्जियां ही पकड़ें। आज तक इतना ही दोस्तों, ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई इसे लाइक जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए अपना और अपने शहर का नाम, ताकि हमें पता चल सके कि हमारे देखने वाले किस शहर और किस मुल्क में मौजूद हैं। अगर आप इसी तरह रोजाना सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नजर आने वाला घंटी का बटन दबाइए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।